उस यीशु के नाम में आप सबको सलाम। पैदाइश की किताब उसका 15वां बाब और उसकी पहली आयत से लिखा है, इन बातों के बाद खुदावन का कलाम रोया में इब्राम पर नाजिल हुआ और उसने फरमाया, ए इब्राम तू मत डर, मैं तेरी सिप्र और तेरा बहुत बड़ा अजर हूं। अच्छा, मैं इसको साथ साथ एक्सप्लेन करता हूं। अभी जो इब्राम है, आपको पता है कि किस वाक़े से लौटा है? ये लूत को बचा कर वापस लौटा है। और सदूम का बादशाह और मलके सिदक जो हैं वो दोनों इसके इस्तकबाल को आए थे। और मलके सिदक इसके लिए क्या लाया था? वो बरकत को लाया था। और सदूम का बादशाह क्या लाया था? वो कहता था कि जो तूने इस माल में से रखना है वो तू रख ले। तो इब्राम ने क्या चुना था? इब्राम ने मिलके सिदक से बरकत को लिया, लेकिन उसने सदूम के बादशाह की दुनियावी चीजों को ठुकरा दिया। उसने कहा कि मुझे ये नहीं चाहिए, आई डोंट वांट दिस। मतलब उन्हें अंग्रेजी से नहीं किया, लेकिन उन्हें क्या है कि मुझे ये नहीं चाहिए। उसने जिस्मानी चीजों को ठुकराया और रूहानी बरकत को ले लिया था। ये जो लिखा है ना, इन बातों के बाद, इसका मतलब है कि इसमें ब्रेक है। इस वाक़े के बाद क्या हुआ है कि खुदा इब्राम पर जाहिर होता है। खुदा का कलाम रोया के जरिए इब्राम पर नाजिल होता है और वो फरमाता है, इब्राम तू मत डर, मैं तेरी सिप्र और तेरा बहुत बड़ा अजर हूं। अच्छा, यहां पर सोचने वाली बात है कि डर किस बात का है ना? सोचने वाली बात, इब्राम किस बात से डरता है? आपका क्या ख्याल है? इब्राम बेसिकली इस बात से डरता है कि खुदा ने मेरे साथ वादा तो किया है कि मैं तेरी नस्ल को बहुत बढ़ाऊंगा, आसमान के सितारों की मानिंद कर दूंगा। यानी खुदा ने उससे वादा पता क्या किया कि आसमान के सितारों की मानिंद तेरी नस्ल होगी। और आपको पता है कि इब्राम जिस खानदान से ताल्लुक रखता था वो किसको पूजते थे? चांद को। अब एक चांद के पुजारी से कहा जाए कि मैं सितारों की मानिंद तेरी औलाद को बढ़ाऊंगा, वैसे मिलती जुलती बात है। वो वेखदा होगा होते कैसे चांद की असी पूजा करने से। सो खुदा उससे वादा करता है। अब उसके जहन में कुछ बातें हैं, कुछ सवाल हैं जो वो खुदा से करना चाहता है, और आगे टेक्स्ट में ये हमें नजर भी आएगा। जो इब्राम के सवालात हैं खुदा से, ये शक के सवालात नहीं हैं या बेईमानी के सवालात नहीं हैं। गौर से सुनिएगा इन बातों को, क्योंकि ये हमारी जिंदगी से बहुत ज्यादा रिलेट करती हैं। ये जितनी बातें हम पैदाइश की किताब में खास तौर पर इब्राम की स्टोरी में पढ़ रहे हैं, ये बहुत ज्यादा रिलेट करती हैं हम सबकी जिंदगी से। सो इब्राम के जहन में भी कुछ सवालात हैं जो वो खुदा से करना चाहता है, और उसके जहन में ये चल रहा है कि ये सब कुछ कैसे होगा। मतलब मैं इतना बूढ़ा हो चुका हूं, इतनी ज्यादा मेरी उम्र हो चुकी है, 10 साल हो गए ऑलमोस्ट मुझे निकले हुए वहां से, हारान से, तो अभी तक तो कुछ भी नहीं हुआ। खुदा ने मुझे कहा था कि मैं ये मुल्क तेरी नस्ल को दूंगा, तो ये कैसे होगा? यानी होगा जरूर, लेकिन कैसे होगा? ये उसके जहन में सवाल है। मे भी उसके जहन में आ रहा हो कि शायद ये मेरी अपनी नस्ल ना हो, क्योंकि मैं तो बहुत बूढ़ा हूं और मेरी बीवी इस काबिल नहीं है कि वो बच्चे को पैदा कर सके, वो भी बहुत बूढ़ी हो चुकी है। सो शायद खुदा ये जो मेरा नौकर है इसकी एडॉप्शन के जरिए मेरी नस्ल को बढ़ाना चाहता है। मुझे नहीं पता कि खुदा कैसे ये करना चाहता है। वो अपने सवालों, उसके जहन में ये सवालात हैं, उसके जहन में ये डर है, उसके जहन में ये खौफ है कि आई डोंट नो कि ये कैसे होगा। खुदा ये मुमकिन करेगा, लेकिन कैसे करेगा? सो वो खुदा से पूछता है कि खुदाया ये सब कुछ कैसे होगा। और ये उसके डर को खुदा ने पहले भांप लिया है कि उसके जहन में डर क्या है। उसके जहन में डर यही था कि मेरे कोई औलाद नहीं है और अभी कोई आसार नजर भी नहीं आ रहे, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। सो ये कैसे होगा? क्यों कर होगा? क्या खुदा मेरे नौकर के वसीले से, इसकी एडॉप्शन के वसीले से मेरी नस्ल को आगे बढ़ाएगा? खुदा उसको कहता है कि तू मत डर, मैं तेरी सिप्र, तेरा बहुत बड़ा अजर हूं। इब्राम ने कहा है, खुदा तू मुझे क्या देगा? तू मुझे क्या देगा? क्योंकि मैं तो बे औलाद जाता हूं। अब इब्राम का डर खुलकर सामने आ गया।
کہتا میں تو بے اولاد جاتا ہوں اور میرے گھر کا مختار دمشقی الیزر ہے. پھر ابراہیم نے کہا دیکھ تو نے مجھے کوئی اولاد نہیں دی اور دیکھ میرا خانہ زاد میرا وارث ہوگا. یہی ابراہیم کا ڈر تھا. تب خدا ان کا کلام اس پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا یہ تیرا وارث نہ ہوگا بلکہ وہ جو تیرے صلب سے پیدا ہوا وہی تیرا وارث ہوگا. اور وہ اس کو باہر لے گیا اور کہا اچھا یہ ایسے ہی ہے کہ ابراہیم کو تسلی کی ضرورت ہے. ہماری زندگی میں بھی ویسے بہت سارے ایسے واقعات آتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ ابراہیم نے شک کیا ہے خدا پر یا اس کو خدا پر بھروسہ نہیں ہے. وہ بس طریقہ جاننا چاہتا ہے. اس کے دل میں کیوریوسٹی ہے کہ خدا نے مجھ سے وعدہ تو کیا ہے کہ یہ ہوگا لیکن کیسے ہوگا. وہ خدا سے یہ سوال پوچھتا ہے. ہمارے ساتھ بھی خدا جب وعدہ کوئی کرتا ہے یا ہماری زندگی میں بھی ہم خدا کا کوئی وعدہ لیے ہوئے ہیں تو اکثر ہمارے ذہن میں بھی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے ہوگا, یہ کیوں کر ہوگا. مریم کے ذہن میں بھی سوال آیا تھا نا جب اس نے فرشتے سے پوچھا کہ یہ کیوں کر ہوگا, میں کسی مرد کو نہیں جانتی. یہ نہیں کہ نہیں خدا کر نہیں سکتا, خدا کر سکتا ہے, وہ سب کچھ کر سکتا ہے, لیکن یہ کیوں کر ہوگا. خدا ان سوالوں کے جواب دیتا ہے. ہم بھی جب خدا کے حضور میں یہ سوال لے کر جاتے ہیں کہ یہ کیوں کر ہوگا, کیسے ہوگا, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا مطلب میری زندگی میں اگر خدا نے کوئی خدمت رکھی ہے, کوئی کام رکھا ہے یا خدا کچھ اکمپلش کرنا چاہتا ہے, اپنے مقاصد کو پورا کرنا چاہتا ہے اور میں خدا سے دعا کرتا ہوں کہ خدایا میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ کیوں کر ہوگا, کیسے ہوگا, تو خدا آپ کے ان سوالوں کے جواب آپ کو دیتا ہے. وہ آپ کی سوچ کو کلیئر کرتا ہے. آپ کو آہستہ آہستہ پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ کیوں کر ہوگا, کیسے ہوگا. لیکن اس کے لیے آپ نے جلدی نہیں کرنی. ابراہیم نے جلدی کی تھی, ہم آگے جا کر اس بات کو سمجھیں گے, بلکہ اس کے ساتھ اس پوائنٹ کو بھی دیکھیں گے. خدا اس کو کہتا ہے کہ چلا تو باہر چل میرے نال. خدا اس کو باہر لے جاتا ہے. یہ اگر آپ کوئی امیجن کر کے دیکھیں تو جس طرح آپ اپنے کسی دوست سے بات کر رہے ہوں اور اس کو کہیں آ یار تینوں ذرا میں دکھاواں, تو خدا کیا لکھا ہے, خدا اس کو باہر لے گیا اور کہا اب آسمان کی طرف نگاہ کر اور اگر تو ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن, اور اس سے کہا کہ تیری اولاد ایسی ہی ہوگی. اور وہ خدا پر ایمان لایا اور اسے اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا. اچھا یہاں پر جو بڑی زبردست اور خوبصورت بات ہے, اور یہ آپ کو بعد میں بھی ملے گی, یہ نئے عہد میں بھی آپ کو پولس رسول کے رومیوں کے نام لکھے گئے خط کے 4 باب کی 3 آیت میں, 22ویں آیت میں, پھر گلتیوں کے خط کے 3 باب کی 6 آیت میں, اور پھر یعقوب کے خط کے 2 باب کی 23ویں آیت میں یہ بار بار آپ کو بات ملے گی کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا. اچھا یہ جو وقت ہوتا ہے یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے سیکھنے والی. ابراہیم کے پاس کیا تھا؟ اس کے پاس اولاد تھی؟ نہیں تھی. اس کے پاس کیا تھا؟ وعدہ تھا. اس کے پاس کیا ہے؟ وعدہ ہے. اس کے پاس وعدہ ہے, اولاد اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, لیکن وعدہ اس کے ہاتھ میں موجود ہے. یعنی ایک اندیکھی چیز ہے نا, ایک دکھنے والی چیز ہے. دکھنے والی چیز کیا ہے؟ دکھنا اس کو خود دکھتا ہے اپنا آپ کہ میں تو بڑا مردہ سا ہوں, اتنا بوڑھا ہوں, اور میری جو بیوی ہے وہ بھی کسی قابل نہیں ہے, وہ بہت بوڑھی ہے, اور اتنے عرصے میں ہم سے اگر کوئی اولاد نہیں ہوئی تو آگے کیسے ہو سکتی. یہ ہے جو اس کو نظر آ رہا ہے, اور جو اس کو نظر نہیں آ رہا وہ اس وعدے کی تکمیل ہے, یعنی کہ میرے اولاد ہوگی. یہ جو ایمان ہے, یہ جو چیزیں نظر نہیں آتی اور جو پوری ہو جاتی ہیں ان کے درمیان کا سفر ہوتا ہے. یعنی جب آپ سے کوئی وعدہ کیا گیا ہے, آپ سے کچھ کہا گیا ہے, خدا نے کوئی بات کی ہے کہ ایسا ہوگا, جس طرح کلام میں بہت ساری باتیں ہیں, تو اس کے درمیان, اس وعدے اور اس کے پورے ہونے کے درمیان کا سفر کیا ہے؟ یہ بیسیکلی ایمان ہے. جب آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا اور آپ ایمان رکھتے ہیں کہ ایسا ہوگا. ایک تو جو چیز ہے نا کہ جو چیز نظر آ گئی, جب وہ نظر ہی آ گئی آپ کو, جب وہ پوری ہوتی نظر آ رہی ہے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اب وہ ایمان کی بات نہیں رہی, کیونکہ ایمان کیا ہے؟ اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے. بیسیکلی جب آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی اور آپ اس بات پر یقین کرتے ہیں کہ یہ ہوگی,
बज़ाहिर वो नामुमकिन लग रही है, बज़ाहिर आपको लग रहा है कि यार ये चीज नहीं हो सकती मेरी लाइफ में, बज़ाहिर वो नामुमकिनात में से है, लेकिन आप ईमान रखते हैं कि ये होगा। आप क्या ईमान रखते हैं कि ये होगा? ये कंडीशन थी इब्राहिम की। उसने यही सोचा, उसने यही खुदा पर वो ईमान लेकर आया कि ये होगा, क्योंकि जब वो जाहिरी चीजों को देख रहा है तो बज़ाहिर ये नहीं हो सकता, लेकिन जब वो वादे को देखता है तो वो ईमान लाता है कि ये होगा। और जब हम खुदा पर ईमान लाते हैं कि जो उसने फरमाया है वो होगा, तो उस ईमान को क्या शुमार किया जाता है? हमारी रास्तबाजी शुमार किया जाता है। कलाम में जो भी लिखा है वो सच है, बरहक है, बिल्कुल वैसे ही है और वैसे ही होगा। जब हम इस बात पर ईमान लाते हैं तो ये क्या शुमार किया जाता है? ये हमारी, इसको खुदा रास्तबाजी काउंट करता है हमारे हक में, जिस तरह इब्राहिम के हक में इसको रास्तबाजी शुमार किया गया। और हमें करना भी तो यही है। हमें क्या लाना है? खुदा के कलाम पर ईमान लाना है। हमें ईमान लाना है कि यीशु मसीह ही हमारा शख्सी निजात दहिंदा है। उसने कहा है कि मुझ पर ईमान लाओ तो तुम्हारे गुनाह मुआफ किए जाएंगे और तुम निजात और हमेशा की जिंदगी पाओगे। जब हम इस बात पर ईमान ले आते हैं तो इससे क्या होता है कि यीशु मसीह की रास्तबाजी हमारे साथ, हमारे अंदर इंप्यूट कर दी जाती है। हमें रास्तबाज ठहरा दिया जाता है। क्यों? क्योंकि हम खुदा के कलाम पर ईमान ले आए हैं। जो उसने कहा है हमने मान लिया है कि ये होगा, चाहे वो हमें नजर आ रहा है या नहीं। आप लोगों ने कोई फिरदौस या जन्नत तो नहीं देखी। आपको नहीं पता कि गुनाहों की मुआफी क्या है। जो एक गैर ईमानदार शख्स है उसको कुछ भी नहीं देखा होता, लेकिन फिर भी वो इस बात पर ईमान ले आता है कि यीशु मसीह मेरा शख्सी निजात दहिंदा है और वो मुझे निजात देगा। उसने एक अनदेखी चीज पर ईमान लाया है सिर्फ इसलिए क्योंकि खुदा ने ये कहा है ये होगा। तो जब आप इस बात पर ईमान ले आते हैं तो ये आपके लिए रास्तबाजी शुमार किया जाता है। अच्छा, इससे आगे देखें। आगे लिखा है, और उसने उससे कहा मैं खुदावंद हूं जो तुझे कसदियों के ऊर से निकाल लाया कि तुझको ये मुल्क मीरास में दूं। और उसने कहा है खुदावंद खुदा मैं क्यों कर जानूं कि मैं इसका वारिस होऊंगा। उसने उससे कहा मेरे लिए 3 वर्ष की एक बच्चिया और 3 वर्ष की एक बकरी और 3 वर्ष का एक मेंढा और एक कुमरी और एक कबूतर का बच्चा ले। उसने उन सबों को लिया और उनको बीच से 2 टुकड़े किया और हर टुकड़े को उसके साथ के दूसरे टुकड़े के मुकाबिल रखा, मगर परिंदों के टुकड़े ना किए। तब शिकारी परिंदे उन टुकड़ों पर झपटने लगे, पर इब्राहिम उनको हनकाता रहा। सूरज डूबते वक्त इब्राहिम पर गहरी नींद गालिब हुई और देखो एक बड़ी हौलनाक तारीकी उस पर छा गई। और उसने इब्राहिम से कहा यकीन जान कि तेरी नस्ल के लोग ऐसे मुल्क में जो उनका नहीं परदेसी होंगे और वो वहां के लोगों की गुलामी करेंगे और वो 400 वर्ष तक उनको दुख देंगे। लेकिन मैं उस कौम की अदालत करूंगा जिसकी वो गुलामी करेंगे और बाद में वो बड़ी दौलत लेकर वहां से निकल आएंगे और तू सही सलामत अपने बाप दादा से जा मिलेगा, निहायत पीरी में दफन होगा और वो चौथी पुश्त में यहां लौट आएंगे क्योंकि अमूरियों के गुनाह अब तक पूरे नहीं हुए। और जब सूरज डूबा और अंधेरा छा गया तो एक तनूर जिसमें से धुआं उठता था दिखाई दिया और एक जलती मशल उन टुकड़ों के बीच में से होकर गुजरी। उसी रोज खुदावंद ने इब्राहिम से अहद किया और फरमाया कि ये मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर उस बड़े दरिया यानी फरात तक, दरियाए फरात तक कीनियों और कनीजियों और कदमूनियों और हितियों और फर्जियों और रफाइम और अमूनियों और कनानियों और जरजासियों और यबूसियों समेत मैंने तेरी औलाद को दिया है। आमीन। अच्छा, ये यहां पर एक बड़ा जबरदस्त वाकया है। अब खुदा ने उससे एक प्रॉमिस किया है, खुदा ने उससे एक प्रॉमिस किया और अब खुदा क्या करेगा, उस प्रॉमिस को एक अहद में तब्दील करने जा रहा है। और हमने पहले भी देखा था कि खुदा के जितने भी अहद हैं, नूह के साथ अहद देख लें, जब तूफान नूह आया तो उसके बाद खुदा ने एक अहद किया, उसको एक निशान दिया कि अब मैं दुनिया को इस तरह से तबाह पानी से नहीं करूंगा। अब यहां पर खुदा एक इब्राहिम से भी अहद करता है, एक कवनेंट बांधता है। और इस अहद में उस जमाने में यूं होता था, और ये देखें कि कितनी खूबसूरत बात है कि खुदा उस जमाने के मुताबिक इब्राहिम से अहद बांधता है। उस जमाने में यूं होता था कि जब भी 2 पार्टीज आपस में अहद बांधा करती थी तो वो क्या करते थे, जानवर को लेते थे और उसे बीच में से 2 टुकड़े कर देते थे, यानी पेट से काट के 2 टुकड़े कर देते थे, यानी बिल्कुल उसको हाफ कर देते थे।
اور ایک ٹکڑا ایک سائڈ پر اور دوسرا اس کے مقابل رکھ دیتے تھے، لیکن اتنی سی جگہ ہوتی تھی کہ اس کے بیچ میں سے گزرا جا سکے۔ سو خدا اس کو کہتا ہے کہ تو 3 جانور لے اور 2 پرندے لے، تینوں جانوروں کو تو بیچ میں سے کاٹ کر ایک دوسرے کے مقابل رکھ، اور 2 پرندوں کو نہ کاٹنا چاہیے۔ سارے جانور وہ ہیں جن کی قربانی کی جا سکتی ہے، اور بعد میں بھی پرندوں کو بیچ میں سے کاٹنے کے لیے قربانی میں نہیں کہا گیا، بلکہ ان کو پورا ہی گزرانا جاتا ہے۔ سو 2 پرندوں کو تو نے نہیں کاٹنا، بلکہ ان کو آپس میں ایک دوسرے کے سامنے رکھ دینا ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ ابراہیم میں تیرے ساتھ اب عہد کرنے جا رہا ہوں، اور اس عہد کا ثبوت یہ ہے کہ میں اس کے بیچ میں سے گزروں گا، کیونکہ اس وقت ہوتا یہ تھا کہ 2 پارٹیز جو بھی عہد کرتی تھیں وہ دونوں ان جانوروں کے بیچ میں سے گزرتی تھیں، اور اس کا مطلب یہ تھا، اور ساتھ ساتھ وہ دہراتے جاتے تھے۔ یعنی میرا کسی بھی پارٹی اے اور پارٹی بی کا آپس میں کوئی عہد ہوا ہے، 2 قبائل کا عہد ہوا ہے یا کسی کا بھی عہد ہوا ہے، تو جو بھی سربراہان ہیں وہ اس میں سے بیچ میں سے گزریں گے اور وہ دہراتے جائیں گے عہد کی باتوں کو۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم میں سے کوئی ایک بھی اپنی باتوں سے پھرے یا اس عہد پر قائم نہ رہے تو وہ ان جانوروں کی طرح کٹ جائے، یا اس کی حالت کیا ہو جائے جو ان جانوروں کی ہے جو کہ بیچ میں سے کاٹے ہوئے ہیں۔ سو یہ اس کا مطلب تھا، یہ اس عہد اس دور کا ایک کسٹم تھا، عہد اس طرح سے باندھے جاتے تھے۔ ابراہیم کو یہ پتا تھا کہ اس طرح سے عہد باندھا جاتا ہے، سو خدا اس کو اسی کے کسٹم کے مطابق، اسی دور کے کسٹم کے مطابق اس کو کہتا ہے کہ یہ جانور تو رکھ اور ان کو بیچ میں سے کاٹ، اور میں تیرے ساتھ عہد کرتا ہوں۔ لیکن اس عہد کی جو خوبصورت بات ہے وہ یہ ہے کہ اس میں سے دونوں کو نہیں گزرنا، اس میں سے دونوں کو نہیں گزرنا، کیونکہ جب دونوں پارٹیز گزریں گی تو پھر دونوں کی شرائط ہے نا کہ میں یہ کروں گا تم وہ کرو گے، میں یہ کروں گا تم وہ کرو گے، تو میں بھی اپنی باتوں پر قائم رہوں گا، تم بھی اپنی باتوں پر۔ جس طرح میاں بیوی کا عہد ہوتا ہے نا، وہ دونوں ہی عہد کرتے ہیں کہ میں بھی قائم رہوں گا، وہ کہتی ہے میں بھی قائم رہوں گا۔ لیکن یہ عہد ایک سائیڈڈ ہے، یک طرفہ، اس سینس میں ہے کہ اس میں خدا ہی عہد کر رہا ہے، خدا ہی اس جلتی مشعل کی صورت میں سے ان ٹکڑوں میں سے گزرتا ہے، خدا ہی اپنے اوپر یہ لاگو کرتا ہے، یہ عہد باندھتا ہے۔ اور اس کو جب خدا نے ہی یہ عہد باندھا ہے تو توڑ کون سکتا ہے؟ صرف اور صرف خدا، کیونکہ ابراہیم تو اس میں سے گزرا ہی نہیں ہے ان جانوروں کے بیچ میں سے۔ یہ 2 پارٹیز والا عہد نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایسا عہد ہے جس کو خدا نے باندھا ہے اور وہ قائم رہے گا، کیونکہ وہ بدل نہیں سکتا۔ اس کا بڑا زبردست جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ ابراہیم کی غلطیاں، اس کی کمزوریاں، اس کا پیچھے ہٹ جانا اس عہد کو ختم نہیں کر سکتا۔ سمجھیں آپ اس بات کو، خدا پیچھے ہٹ نہیں سکتا، خدا پیچھے ہٹ نہیں سکتا، وہ جھوٹ نہیں بول سکتا، وہ اپنے عہد سے پھر نہیں سکتا۔ ابراہیم کے کسی بھی ایکٹ کی وجہ سے یہ عہد ختم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ دونوں کا میوچلی ڈیسائیڈڈ عہد نہیں تھا کہ اب ہم دونوں گزر رہے ہیں تو جی ساڑھے چو ایک بھی پارٹی آگے پیچھے ہوئی تو عہد ختم ہو جائے گا۔ دیکھیں ابراہیم نے بہت ساری غلطیاں کی، اس کے بعد بنی اسرائیل نے بہت ساری غلطیاں کی، اور انہوں نے سب سے بڑی غلطی کیا کی؟ جب انہوں نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا تو خدا نے ان پر قہر تو ضرور کیا، لیکن ان کو کبھی چھوڑا نہیں۔ اس کے وعدے آج بھی ان کے ساتھ قائم ہیں اور اس کے وعدے قائم رہیں گے۔ جب آخری وقت میں تمام بنی اسرائیل، رومیو 11 باب کے مطابق کیا ہوگا؟ بنی اسرائیل نجات پائے گا۔ ایک دن زکریا کی کتاب میں لکھا ہے کہ جسے انہوں نے چھیدا تھا اس پر نظر کریں گے۔ ایک دن آئے گا کہ تمام بنی اسرائیل خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ اور مسیحا قبول کریں گے، لیکن ان کی تمام غلطیوں کے باوجود یہ عہد نہیں ٹوٹا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا نے اس کو اپنی طرف سے قائم کیا تھا اور وہ بیچ میں سے ہو کر گزرا۔ اس نے کہا تھا کہ یہ جو ساری زمین ہے یہ میں تیرے بعد تیری نسل کو دوں گا، اور خدا نے ساتھ میں ڈیٹیل بھی بتائی کہ کس طرح سے وہ غلامی میں رہیں گے، اور غلامی میں رہنے کے بعد پھر چوتھی نسل میں وہ یہاں پر آئیں گے اور یہ وعدہ ان کے ساتھ پورا ہوگا۔ بلکہ ایک میرے ساتھ حوالہ دیکھ ہی لیں، یرمیہ کی کتاب، اس کا 34واں باب،
यिर्मयाह की किताब, उसका 34वां बाब और उसकी 18वीं आयत। ये मैं रेफरेंस के तौर पे आपको बता रहा हूं कि उस कस्टम में क्या था लिखा। और मैं उन आदमियों को जिन्होंने मुझसे अहद शिकनी की और उस अहद की बातें जो उन्होंने मेरे हजूर बांधा है पूरी नहीं की, जब बछड़े को 2 टुकड़े किया और उन दोनों टुकड़ों के दरमियान से होकर गुजरे। मकसद सिर्फ बताने का ये है इस आयत के पढ़ने का कि ये उस जमाने में एक कस्टम था कि जानवर को 2 टुकड़े करके दोनों पार्टीज बीच में से गुजरती थी, और ये इस बात को जाहिर करता था कि ये दोनों अपने अहद पर कायम रहेंगी। लेकिन ये अहद किसने बांधा है? खुदा ने, और खुदा ही अपने अहद पर कायम रहेगा। इब्राहिम की किसी गलती की वजह से ये अहद नहीं टूट सकता। खुदा उसको फजल बख्शेगा, तौफीक बख्शेगा। अगर इब्राहिम या उसकी नस्ल में से कोई दूर जाता है तो खुदा उनको वापस लेकर आएगा, लेकिन उसका अहद खत्म नहीं होगा। आइए अगले 16वें बाब की पहली आयत देखें। और इब्राहिम की बीवी सारी के कोई औलाद न हुई, उसकी एक मिस्री लौंडी थी जिसका नाम हाजरा था। और सारी ने इब्राहिम से कहा कि देख, खुदावंद ने मुझे तो औलाद से महरूम रखा है, सो तू मेरी लौंडी के पास जा, शायद उससे मेरा घर आबाद हो। इब्राहिम ने सारी की बात मानी। और इब्राहिम को मुल्क कनान में रहते 10 वर्ष हो गए थे जब उसकी बीवी सारी ने अपनी मिस्री लौंडी उसे दी कि उसकी बीवी बने। इब्राहिम कितने अरसे का था, कितने सालों का था जब वो वहां से निकला हारान से? 75 वर्ष का। और अब वो कितने वर्ष का हो गया? 85 वर्ष का। जब इस्माइल पैदा होगा तो वो कितने वर्ष का होगा? 86 वर्ष का। और उसके बाद फिर 13 साल का होगा इस्माइल, और जब इसहाक पैदा होगा तो वो कितने वर्ष का होगा? 100 साल का। और वो हाजरा के पास गया और वो हामिला हुई, और जब उसे मालूम हुआ कि वो हामिला हो गई तो वो अपनी बीबी को हकीर जानने लगी। तब सारी ने इब्राहिम से कहा कि जो जुल्म मुझ पर हुआ वो तेरी गर्दन पर है। मैंने अपनी लौंडी तेरी आगोश में दी, और अब जो उसने अपने आप को हामला देखा तो मैं उसकी नजरों में हकीर हो गई। सो खुदावंद मेरे और तेरे दरमियान इंसाफ करे। इब्राहिम ने सारी से कहा कि तेरी लौंडी तेरे हाथ में है, जो तुझे भला दिखाई दे सो उसके साथ कर। तब सारी उस पर सख्ती करने लगी और वो उसके पास से भाग गई। अच्छा, यहां पर मैंने आपको बताया ना कि बाज़ औक़ात हम मामलात को अपने हाथ में ले लेते हैं। यहां पर इब्राहिम ने गुनाह किया है, और गुनाह बेसिकली क्या है कि खुदा का शुरू ही से इंसान के लिए क्या प्लान था? एक मर्द और एक औरत, ये दोनों आपस में मियां बीवी होंगे। सो एक तो पहला गुनाह ये कि वो दूसरी औरत के पास गया, और दूसरा ये कि उसने उससे शादी भी नहीं थी की, उसने उससे शादी भी नहीं की। और हाजरा का मैंने आपको बताया था कि जब इब्राहिम मिस्र में गया है, जो कि एक और गलती थी, शायद उसको मिस्र में नहीं जाना चाहिए था, और उसके साथ एक बड़ा बुरा वाकया वहां पर पेश आया जिसको हमने डिस्कस किया था कि फिरौन ने सारी को अपने पास रख लिया था, और उसने बाद में बहुत सारी दौलत और नौकर और लौंडियां और ये वो सारे इब्राहिम के साथ किए थे। सो कहा जाता है कि ये जब मिस्र में गए हैं तो ये हाजरा भी, क्योंकि ये मिस्री लौंडी है ना, तो ये भी फिरौन ने उसे जो लौंडियां दी थी या नौकर दिए थे, ये भी उनमें शामिल थी, और ये सारी की क्या थी? नौकरानी थी या लौंडी थी। और उसने उसको कहा कि तू इसके पास जा, शायद के इससे औलाद हो। यानी वादा है, ईमान भी है, लेकिन सब्र नहीं हो रहा उन इब्राहिम को भी नहीं हो रहा, उन सारी को भी नहीं हो रहा, बीवी को भी नहीं हो रहा। उसको लगता है कि शायद हो सकता है कि ये मुझ में मसला हो, तो शायद ये जो लौंडी से औलाद हो जाए औलाद, और ये औलाद किसकी होगी? मेरी होगी। आज भी वैसे जिसको सरोगेसी बोलते हैं, ये इसकी एक एडवांस फॉर्म है आजकल जो होता है, लेकिन उस जमाने में क्या था, और ये बाद में आगे जाकर भी हुआ। याकूब की दोनों बीवियों ने भी अपनी लौंडियां याकूब के साथ की थी कि उनसे उनके औलाद हो, और ये उस जमाने में इस तरह से होता था। जो लौंडी की औलाद है वो किसकी गिनी जाती थी? उसकी बीवी की औलाद गिनी जाती थी। इसके लिए डिफरेंट कस्टम्स भी थे। बहरहाल बताने का मकसद ये है कि यहां पर इब्राहिम ने उस वादे को पूरे करने के लिए चीजों को अपने हाथ में ले लिया। बहुत दफा हम ये करते हैं कि जब हम देखते हैं कि मिसाल के तौर पर खुदा ने मेरे साथ वादा किया है कि खुदा मुझे मिनिस्ट्री में तरक्की देगा, ठीक है, या खुदा मेरे काम को बढ़ाएगा, या खुदा मेरे चर्च को बढ़ाएगा,
تو میں اب کیا کرنا شروع کر دوں کہ میں دیکھوں کہ یار 2-3 سال ہو گئے نے کوئی چرچ ودن نہیں رہا یار, کوئی حساب کتاب نہیں لگن رہا, تو میں کدی گوریاں دی تلاش سے تر پواں, کدی کسے کام دی تلاش سے تر پواں, چھوٹی موٹی بے ایمانی بھی کرنی پی جائے, دادپا بھی لانا پی جائے, نہیں کوئی بات نہیں. مجھے ویسے لوگ اکثر مشورے دیتے رہتے ہیں کہ کوئی نہیں یار تسی بھی ڈالر لب لو, خیر ہے, دیکھیں اس سے خدا کا کام ہی بڑھے گا, بڑی مطلب تسلی دیتے ہیں. یا آپ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ خدا کے لیے. اگر پیسے ہون گے تو کام ہوئے گا نا. کوئی نہیں, تسی بھی رپورٹاں دے دو, سارے لوگ یہ تھے دیں دینے, کیونکہ جو ڈونیشن منگوانا ہے یہ اتنا آسان نہیں ہے, اس کے لیے بہت سارے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں, بہت زیادہ جھوٹ بولنے پڑتے ہیں, پھر جا کے پیسے ملتے ہیں, ایویں نہیں ملتے. تو میں کیا تسی رہن دیو یار, جی خدا نے میرے کو کام کرانا ہے وہ پیسے بھی دے دے گا. سو بعض اوقات بلکہ اکثر ہم لوگ کرتے ہیں کہ جلدی میں, اور یہ منسٹری کے علاوہ بھی خدا کے وعدے جو ہماری زندگی میں ہیں ان کے پورے ہونے میں جب دیر ہوتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں, چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیں. ابراہیم اور ساری نے کیا کیا, انہوں نے بھی چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیا. وہ ساری اگر لانڈی کو لے کر آئی ہے تو ابراہیم کو کیا کہنا چاہیے تھا, بہ جا چپ کر کے, تینوں نہیں پتا خدا نے ساڈا وعدہ کیتا اولاد دے گا, وہ ضرور دے گا, صبر کرو. اور ہوتا کیا ہے کہ ہم اس کو جلدی پورا کرنا چاہتے ہیں. یہی مقصد ہے نا کہ چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لے لو, یار خدا تے دیر کرن دیا, چل میں آپ ہی ذرا چھیتی چھیتی کر لواں. کی خیال ہے عمران صاحب؟ ہم ان کو خود پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, خود سے زیادہ نیک بننے کی کوشش کرتے ہیں کہ چلو یار خدا دا مقصد ہے نا تو میں ہن ذرا ایفرٹ کراں, چھیتی پورا آئے گا. اور ہوتا کیا ہے کہ دیر ہو جاتی ہے. اب اسحاق کتنے سال بعد پیدا ہوگا؟ 14 سال بعد. اس کام کے 14-15 سال بعد جا کے اسحاق پیدا ہوگا. سو دیر ہو گئی. جڑا کام چھیتی کرنے کی کوشش کی تھی, ایک تو ویسے مے بی کہ ہمیں وہ رزلٹ مل جائیں جو ہم چاہتے ہیں, وہ رزلٹ مل جائیں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ رزلٹ خدا کی مرضی کے مطابق ہو. ڈاکٹر بان ہاؤس نے ایک بڑی اچھی اس کے تعلق سے بات کی تھی, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم اکثر خدا کے لیے بہت جوش رکھتے ہیں اور اکثر پھل پانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں جلد از جلد منسٹری میں, خدمت میں, خدا کی خدمت کے تعلق سے بس پھل ملنا شروع ہو جائے, بہت جلدی ہوتی ہے ہمیں. اور بہت سارے لوگ اس طرح سے کام بھی کر رہے ہیں. لیکن وہ کہتا ہے کہ جو اس طرح سے بچہ پیدا ہوتا ہے, جو پھل آپ کو ملتا ہے, وہ وارث نہیں ہوتا. ابراہیم کی اس کوشش کے باوجود جو بچہ پیدا ہوا وہ وارث نہیں تھا, وہ وارث نہیں تھا. وارث وہی ہوگا جس کو خدا نے مقرر کیا. ظاہری طور پر آپ چرچ بھر لیں گے, آپ کو لگے گا کہ بڑی بیداری آ رہی ہے, میرا چرچ بھی بھر گیا ہے, اب میری ٹرکس دے نال کام بھی ہونا شروع ہو گیا, جناب میرا چینل بھی کھول گیا, آ بھی ہو گیا, آ بھی ہو گیا. لیکن جینون ریپینٹنس, جینون کنورژن نہیں ہوگی. خدا کا جینون کام وہاں پر نہیں ہوگا جہاں پر آپ چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کریں گے. خدا نے بالکل اس کے ساتھ وعدہ کیا ہے, اس وعدے میں دیر ہو رہی ہے, اور اب انہوں نے چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیا. انہوں نے کہا اسی آپ ہی پورا کر لیں گے, اور نتیجہ کیا نکلا ہے کہ 13 سال مزید لگے. پہلا نقصان. دوسرا نقصان کیا کہ وہ انہوں دے گلے پہ گیا. اسماعیل جو پیدا ہوا, یہ عرب ساری نسل جو کیا ہے, یہ اسماعیل کی نسل ہے. جتنے بھی عربی ہیں, عربی ممالک, یہ جو سعودی عرب اور یو اے ای اور جتنے بھی عرب ممالک ہیں, یہ کس کی نسل ہیں؟ یہ اسماعیل کی نسل میں سے ہیں. اور خدا نے ان سے کہا کہ وہ تلوار کے ساتھ بسا رہے گا. انہیں اپنے آپ جین دیں نا, دوجیاں جین دیں نا, مطلب ان کی بات کر رہا ہوں. ان کے جو کزن بردرز ہیں جو یہودی ہونے والے ہیں, اسحاق کی اولاد ہے, ان دونوں میں آپس میں لڑائی ہے, اسحاق اور اسماعیل کی. سو دونوں طرف نقصان ہوا. آپ کو اور مثالیں بھی ملتی ہیں. موسیٰ جب محل سے نکلا ہے تو اس نے کہا جی میں ہیرو ہاں قوم دا, تو میں اپنی قوم نو بچاواں گا. یہ سوچا نا انہیں کہا جی عبرانیاں دی میں مدد کراں گا. اس نے اپنے ہاتھ میں چیزوں کو لے لیا, اور اس نے کیا کیا, ایک مصری کو قتل کر دیا. اب قتل کرنا کیا خدا کی مرضی کے مطابق ہو سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں. خدا نے انہوں کیا سی کہ تو محل چ نکلتے جناب سیدھا ایک بندہ پھڑکا دے. 40 سال بھیڑاں بکریاں چراندا رہا. یاد ہے آپ کو؟ 40 سال موسیٰ انہوں نے بہت ہی کالی کیتی کہ یار میں انہوں نے چھڑاواں گا, اور جا کے غلط کام کیا, چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لے لیا. 40 سال وہ بھیڑ بکریاں چراتا رہا. اس کے بعد جا کر اس کی زندگی میں وہ بات پوری ہوئی. یعقوب کو ویسے بھی مل جانی تھی پہلوٹا ہونے کی برکت,
ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਨਾਬ, ਉਹ ਵਾਲ ਛਾਲ ਬੰਨ ਚੰਨ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਇੱਕ ਸਕੀਮ ਬਣਾਈ, क्योंकि खुदा ने उसकी पैदाइश से पहले ही कह दिया था कि जो बड़ा है वो छोटे की खिदमत करेगा। उसको पहलौठा होने की बरकत हर सूरत मिलनी थी, खुदा की तरफ से था, लेकिन उसने भी क्या किया, चीजों को अपने हाथ में ले लिया। तो की बनया फिर, याद है आपको, पहले एक बीवी के लिए फिर दूसरी बीवी के लिए। उन्हें भी समझ गया कि यार बंदा बड़ा कामा है तो ये मेहनती भी बड़ा है, तो इनू कहते नहीं जो कामा होंदा उन्हें लोग बहुता वाउंदे ने। सो उसने पहले ही कहा कि हुण पहले तू एदी खिदमत कर ली, हुण ये मैं विआहती, हुण तू मजीद इन्ने साल खिदमत कर तो फिर तेनू दूसरी बुढ़ी भी जी मैं विआह देवांगा। तो वो बेचारा इन्नी उन्हें खजल खुआरी की होती। अच्छा, ये क्यों हुआ? क्योंकि उसने भी चीज़ों को अपने हाथ में लेने की कोशिश की। आपको और भी बहुत सारी मिसालें मिलेंगी, अपनी ज़िंदगी में ये मिसालें मिलेंगी कि जब हम चीज़ों को खुद से करने की कोशिश करते हैं, अपनी मर्जी के मुताबिक करने की कोशिश करते हैं, खुदा के वादे का इंतज़ार नहीं करते। देखिए, उसने वादा किया तो वो पूरा करेगा ना। इब्राहिम ने जब खुदा के वादे पर यकीन किया, जब उसकी जिसको रास्तबाजी कंसिडर किया गया, तो वो बेसिकली इस बात पर ईमान लाया था कि ना सिर्फ खुदा ये करने पर कादिर है बल्कि खुदा ये करना चाहता है। खुदा के किरदार पर वो ईमान लाया था कि ना सिर्फ खुदा करने पर कादिर। हम अक्सर ये तो सोच लेते हैं कि खुदा चाहे तो कर सकता है, लेकिन हम खुदा के किरदार पर अक्सर ईमान नहीं रख रहे होते कि हाँ खुदा ये चाहता है कि वो करे। सानू लग रहा होंदा है कि यार ठीक है हो गया तो हो गया, मतलब इस तरह का वीक जिहा ईमान होंदा है, बड़ा कमज़ोर सा कि ठीक है हो गया तो हो गया, वेखो यार खुदा दी की मर्जी या कुछ समझ नहीं आन दी है। मतलब अक्सर खुदा के वादों को लेकर हम अपनी ज़िंदगी में इतने कमज़ोर हुए होते हैं और बाद में हम उनको क्या करते हैं, अपने हाथ में लेने की कोशिश करते हैं और उसको ख़राब कर बैठते हैं। यूहन्ना उसके 6 बाब की 63वीं आयत में लिखा है कि जिस्म से कुछ फ़ायदा नहीं। आपको रिज़ल्ट मिल सकता है जो आप चाहते हैं, लेकिन ये वो रिज़ल्ट नहीं है जो खुदा चाहता है। इब्राहिम को रिज़ल्ट तो मिल गया, इस्माइल पैदा हो गया, और इससे ये भी क्लियर हो गया कि मसला इब्राहिम से नहीं बल्कि किधर से सी, उसकी बीवी में, सारी में। लेकिन वो रिज़ल्ट वो नहीं था जो खुदा चाहता था। आगे देखें, अगली आयत में लिखा है, 5वीं आयत में लिखा है, तब सारी ने इब्राहिम से कहा जो जुल्म मुझ पर हुआ वो तेरी गर्दन पर है, मैंने अपनी लौंडी तेरे आगोश में दी, और अब जो उसने अपने आप को हामला देखा तो मैं उसकी नज़रों में हकीर हो गई। सो खुदा मेरे और तेरे दरमियान इंसाफ करे। वैसे तो होना तो यह चाहिए सी ना कि इब्राहिम उन्होंने कहता कि मैं तेनू क्या सी कि तू उन्होंने लैके आ, तू उन्होंने लैके आया सा, लैके आई सा मेरे कोल। पंजाबी च नहीं कहते कि मैं तेनू मशवरा दिता सी, तेनू किने गुड़ दिता सी। कहना तो उसको ये चाहिए, मैं तेनू किहड़ा मशवरा दिता सी कि तू उन्होंने मेरे को लैके आ, तू उन्होंने मेरे को लैके आई है तो मैं तेरी गल मन्नी। लेकिन ये देखें कि ये गलती किसकी है, ये इब्राहिम की गलती है। गलती किसकी है? इब्राहिम की गलती है। सारी ने इसको बिल्कुल ठीक कहा है कि ये तेरी गर्दन पर है। क्यों? फल किसने दिया था आदम को? हवा ने, उसकी बीवी ने फल दिया था। वैसे उसकी सजाई यहां से शुरू हुई थी कि चूंकि तूने अपनी बीवी की बात मानी। इब्राहिम ने भी वैसे अपनी बीवी की बात मानी थी। इसका यह मतलब नहीं है कि आप अपनी बीवी की बात ना माने, इसका यह मतलब है कि जो बात कलाम के अगेंस्ट है वो ना माने। इब्राहिम क्या है? लीडर है। आदम क्या था? लीडर था। खुदा ने किसको लीडर मुकर्रर किया था? आदम को, इब्राहिम को, मर्द को। खुदा ने मर्द को लीडर मुकर्रर किया है। घर का सरबराह मर्द को बनाया गया है। बेशक फल उसको हवा ने दिया है, लेकिन गुनाह किसका कंसिडर किया गया? आदम का। क्यों? क्योंकि उसको अपनी लीडरशिप पोजीशन को देखते हुए अपनी बीवी को मना करना चाहिए था कि हम ये फल नहीं खाएंगे, क्योंकि खुदा ने इसके खाने से मना किया है। इब्राहिम को क्या करना चाहिए था? उसको सारी को कहना चाहिए था कि ये गलत है, खुदा के वादे पर हमें भरोसा रखना चाहिए, मैं ये काम नहीं करूंगा, मैं ये काम नहीं करूंगा। उधर आदम वीक पड़ा, उसकी लीडरशिप वीक पड़ी, आदम पर गुनाह आया। इसी तरह ये गलती किसकी है? ये इब्राहिम की है। और सारी ने बिल्कुल ठीक कहा है कि ये तेरी गर्दन पर है। और अब वो क्या है, अब जब उसने देखा कि वो हामला हो गई तो जाहिर सी बात है, अब वो अपनी मालकिन को क्या करती है? चिढ़ाती है और उसको कहती है, मतलब लफ्ज़ तो नहीं लिखे हुए लेकिन मुख्तलिफ तरीक़े दे नाल तैनूं तंग करदी होएगी ना, ਉਹਦੇ ਅੱਗੋਂ
ਕੋਲੋਂ ਲੰਘਦਿਆਂ ਟੱਪਦਿਆਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਲਾ ਕੇ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਵੇਂ ਸੱਸਾਂ ਨੂੰਹਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਕਈ ਨੂੰਹਾਂ ਸੱਸਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਤਗੜਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਸੋ वो अब तंग आ गई है, वो कहती ये मेरे को नहीं बर्दाश्त होता, क्योंकि औलाद का ना होना आपको पता है कि उस ज़माने में बहुत बड़ा एक अचंभा समझा जाता था। सो वो क्या है, लेकिन एक इब्राहिम ने काम यहाँ पर ठीक किया है कि उसने अपनी बीवी को प्रायोरिटी दी है, उसने अपनी बीवी को प्रायोरिटी दी, और उसने कहा, बीवी को तरजीह दी, उसने कहा जो तुझे मुनासिब मालूम होता है तू उसके साथ कर। उन्हें ये नहीं किया कि ठीक है यार हुण ये तो कोई औलाद ही नहीं हुई मेरे लिए, और ये तो वैसे भी मेरे सुल्ब से है, तो हो सकता है, और आगे जाकर इब्राहिम कहेगा भी कि खुदाया इस्माइल ही तेरे हुजूर जीता रहे, वो हम बाद में देखेंगे, लेकिन ये तो मेरे ही सुल्ब से पैदा हुआ ना, तो हो सकता है कि खुदा ने सारा के बदन से वो ना पैदा होना हो, क्योंकि खुदा ने कहा था कि तेरी नस्ल को मैं बरकत दूंगा, तो ये भी तो मेरी नस्ल है। सो हो सकता है कि ये यही लड़का हो जो कि पैदा होगा और हमें मतलब इससे मेरी नस्ल आगे चलेगी, मे बी उसके जहन में ये आया हो, लेकिन उसने ये नहीं किया कि अब वो हाजरा को तरजीह दे और सारा को दुत्कारे या उसको कहे कि नहीं नहीं हुण तू फारग हो, तेरे को कोई औलाद नहीं हुई, अब मैं इसको नहीं जाने दे सकता यहाँ से, इन्ने अरसे बाद ते किते जाके औलाद हुई है या उम्मीद पैदा हुई है, तो हुण तू ये ते भी सख्ती करेंगे दौड़ गई तो की होएगा। सो यहाँ पर उसने एक अच्छा काम किया है कि उसने अपनी बीवी को तरजीह दी है। और वो खुदावंद के फरिश्ते, अच्छा आगे लिखा है, इब्राहिम ने सारी से कहा कि तेरी लौंडी तेरे हाथ में है, जो तुझे भला दिखाई दे सो उसके साथ कर। तब सारी उस पर सख्ती करने लगी और वो उसके पास से भाग गई। और वो खुदावंद के फरिश्ते को बियाबान में पानी के एक चश्मे के पास मिली, ये वही चश्मा है जो शोर की राह पर है, और उसने उससे कहा है, सारी की लौंडी हाजरा तू कहाँ से आई और किधर जाती है। यहाँ पर एक मैं आपको बात बताऊं, खुदावंद का फरिश्ता लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और ये पहली दफ़ा यहाँ पर खुदावंद के फरिश्ते का जिक्र है। नोट कर लीजिए, ये पहली दफ़ा खुदावंद के फरिश्ते का जिक्र है। इसके बाद पैदाइश 22 बाब में फिर इब्राहिम पर, खरूज 3 बाब में मूसा पर, गिनती 22 बाब में बलाम पर, कुजात 2 बाब में तमाम बनी इसराइल पर, कुजात 6 बाब में जदाउन पर, कुजात 13वें बाब में समसून के वालिदैन, 2 सैमुएल उसके 24वें बाब में दाऊद, और पहला सलातीन आई थिंक 19वां बाब है उसमें इलिया पर जाहिर होगा खुदावंद का फरिश्ता। लेकिन ये सबसे पहला ज़हूर है खुदावंद के फरिश्ते का, और वो किस पर है, एक भागी हुई औरत पर है। वो किस पर है, एक भागी हुई, घर से भागी हुई औरत पर है। और आपको पता है कि यीशु मसीह भी जब जी उठे थे तो वो सबसे पहले औरतों को ही दिखाई दिए थे। सो ये नहीं है कि खुदा औरतों से प्यार नहीं करता, खुदा उनको उतनी ही इम्पोर्टेंस देता है जितनी के मर्दों को, लेकिन क्योंकि खुदा ने रोल डिफाइन किए हैं जिनके अंदर हमें रहना चाहिए। यहाँ पर फरिश्ता एक बड़ी ज़बरदस्त बात पूछता है उससे, और इस बात पे आपने गौर करना है। वो कहता है कि तू कहाँ से आई और कहाँ को जाती है। कहाँ से आई, एग्जैक्ट लफ्ज़ क्या है, तू कहाँ से आई और किधर जाती है। ये बड़े इंपॉर्टेंट सवाल है, और मैं ये चाहता हूं कि आप मेरे साथ ना एक दफा इसको दोहराएं। तू कहाँ से आई और किधर जाती है। तू कहाँ से आई और किधर जाती है। मैं ये चाहता हूं कि आप लोग इन दोनों सवालों को ना अपने जहन में याद रख लें और खुद से पूछा करें। जब भी आपको लगे ना कि आप भाग रहे हैं कहीं से, किसी काम से भाग रहे हैं, खुदा की हजूरी से भाग रहे हैं, रास्तबाजी से भाग रहे हैं, दुआ से भाग रहे हैं, बाइबल पढ़ने से भाग रहे हैं, चर्च से भाग रहे हैं, बाइबल स्टडी से भाग रहे हैं, आपको लग रहा है कि अब मैं कहीं दूर निकलने वाला हूं, तो अपने आप से ये जरूर सवाल पूछा करें कि मैं कहां से आया और किधर को जा रहा हूं। मैं कौन सी पोजीशन छोड़कर भाग रहा हूं और जा किधर रहा हूं। यकीन करें आपके बहुत सारे मसले यहां पर ही हल हो जाएंगे जब आप ये सोचना शुरू कर देंगे ना कि मैं भाग किधर से रहा हूं। चर्च से भागना, बाइबल स्टडी से भागना, खुदा के हजूर से भागना, उसके वादों से दूर भागना, और जा किधर को रहा हूं, डायरेक्शनलेस। आपको नहीं पता आप कहां जा रहे हैं। हाजरा को भी नहीं था पता कितने जान दी, बस दौड़ आई सी थे। सो ये फरिश्ते के जो अल्फाज हैं ये बड़े ज़बरदस्त सिग्निफिकेंस रखते हैं हम सब की ज़िंदगी में भी। आप भी इनको याद रखें, खुद से पूछा करें कि मैं
کہاں سے آیا اور کدھر جا رہا ہوں، کہاں سے آیا اور کدھر جا رہا. جب آپ خود سے یہ سوال پوچھنا شروع کریں گے نا، غور کرنا شروع کریں گے، تو خدا آپ کو بھی گائیڈنس دے گا، جس طرح اس نے کس کو گائیڈنس دی ہے؟ ہاجرہ کو گائیڈنس دی ہے. سو خدا کا فرشتہ اس سے ملتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ خدا کے فرشتے نے اس سے کہا تو اپنی بیوی کے پاس لوٹ جا اور اپنے کو اس کے قبضے میں کر دے. یعنی جس سچویشن سے تو بھاگ رہی ہے، تو اس سے بھاگ نہ، بلکہ واپس اسی سچویشن میں جا. اب بس فرق کیا ہوگا کہ اب خدا اس کی حفاظت کرے گا، خدا اس کی حفاظت کرے گا. اگر خدا آپ کو واپس جس جگہ سے آپ بھاگ رہے ہیں نا، خدا اگر آپ کو واپس اسی جگہ پر بھیجتا ہے تو اس کا وعدہ ہے کہ وہ آپ کی حفاظت کرے گا، آپ کے ساتھ رہے گا. اور ویسے یہ کبھی کبھی لائف میں ہوتا ہے، کبھی کبھی خدا ہمیں ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرتا ہے. خدا ہمیں ایک زمین سے نکال کر دوسری زمین میں لے جاتا ہے، لیکن کبھی کبھی جب ہم خود سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں تو خدا ہمیں واپس اسی جگہ پر لے کر جاتا ہے. تو یہ ڈسرنمنٹ کیسے ہوگی؟ یہ خدا ہمیں گائیڈ کرتا ہے، خدا کا کلام ہمیں گائیڈ کرتا ہے، خدا کا روح ہمیں گائیڈ کرتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. پھر لکھا ہے خداوند کے فرشتے نے اس سے کہا تو اپنی بیوی کے پاس لوٹ جا اور اپنے کو اس کے قبضے میں کر دے. اور خداوند کے فرشتے نے اس سے کہا کہ میں تیری اولاد کو بہت بڑھاؤں گا، یہاں تک کہ کثرت کے سبب سے اس کا شمار نہ ہو سکے گا. خدا کا فرشتہ اس کو برکت دیتا ہے. اور خداوند کے فرشتے نے اس سے کہا کہ تو حاملہ ہے اور تیرے بیٹا ہوگا اور اس کا نام اسماعیل رکھنا، اس لیے کہ خداوند نے تیرا دکھ سن لیا ہے. اسماعیل پہلا شخص ہے، نوٹ کر لیں کلام مقدس میں اسماعیل پہلا شخص ہے جس کا نام اس کی پیدائش سے پہلے رکھا گیا، جس کا نام اس کی پیدائش سے پہلے رکھا گیا. خدا نے پہلے بتایا کہ اس کا نام کیا ہوگا. وہ گورخر کی طرح آزاد مرد ہوگا، اس کا ہاتھ سب کے خلاف اور سب کے ہاتھ اس کے خلاف ہوں گے، اور وہ اپنے سب بھائیوں کے سامنے بسا رہے گا. اچھا، یہ جو کلام میں لکھا نا کہ، اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ عرب پیپل کو ریپرزینٹ کرتا ہے، جو عربی لوگ ہیں ان کو یہ اسماعیل کی اولاد ہیں، اور ان کا ہاتھ سب کے خلاف اور سب کا ہاتھ اس کے خلاف ہوگا. اور یہ کیا آج آپ کو یہ بات اسی طرح سے دکھائی نہیں دیتی؟ وہ سارے دے خلاف تھے، سارے انہاں دے خلاف، لیکن پھر بھی وہ تلوار سے بسے رہیں گے اپنے بھائیوں کے سامنے. آج بھی وہ آمنے سامنے بسے ہوئے ہیں، یہودی بھی اور عربی بھی. اور یہ فلسطین کا تنازع بھی آپ کو پتہ ہے اسی لڑی کا ایک حصہ ہے، کیونکہ وہ عربی پیپل ہیں، وہ جو فلسطینی ہیں وہ اسماعیل کی اولاد میں سے ہیں اور اسرائیلی اسحاق کی اولاد میں سے ہیں. سو یہ دونوں کیا ہیں؟ دو بھائیوں کی اولاد ہیں، اور وہ دونوں تلوار کی زور پر ایک دوسرے کے سامنے بسے ہوئے ہیں. اور ہاجرہ نے خداوند کا جس نے اس سے باتیں کی عطائل روئی نام رکھا، یعنی اے خدا تو بصیر ہے، کیونکہ اس نے کہا کیا میں نے یہاں بھی اپنے دیکھنے والے کو جاتے ہوئے دیکھا. اسی سبب سے اس کنویں کا نام بیرلہی روئی پڑ گیا، اور وہ قادس اور برد کے درمیان ہے. اور ابراہیم سے ہاجرہ کے ایک بیٹا ہوا، اور ابراہیم نے اپنے اس بیٹے کا نام جو ہاجرہ سے پیدا ہوا اسماعیل رکھا. اور جب ابراہیم سے ہاجرہ کے اسماعیل پیدا ہوا تب ابراہیم 86 برس کا تھا. اب ہاجرہ واپس چلی جاتی ہے، وہ فرشتے کی بات کو مان لیتی ہے، وہ فرشتے کی بات کو مان لیتی ہے. اب یہ دیکھیں ہوا کیا تھا کہ ابراہیم نے، اور اب اس کے ساتھ وعدہ بھی ہو گیا، اب اس کی اولاد بھی ہوگی، وہ بڑھے گی بھی. خدا چاہتا تو ہاجرہ کو بیابان میں مرنے دیتا، یا خدا چاہتا تو اس کو جانے دیتا جہاں بھی جاتی ہے، لیکن خدا نے ایسا نہیں کیا. خدا اس کو واپس وہاں پر لے گیا. اب یہ جو ابراہیم کی غلطی ہے، یہ نہ صرف وہاں پر گلے پڑی، یہ بعد میں بھی گلے پڑے گی، ویسے آج تک پڑی ہوئی ہے. اور جب اس نے، اور اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ وہ مثال ہے کہ فرائنگ پین سے نکلنے کی کوشش میں ہم آگ میں جا پڑتے ہیں. فرائنگ پین کس کے اوپر ہوتا ہے؟ آگ کے اوپر. تو فرائنگ پین میں ذرا سی کوئی ہیٹ لگتی ہے تو کوشش کرتے ہیں چھلانگ مار کے باہر آتے ہیں، اور سیدھا کس میں جاتے ہیں؟ آگ میں. یہ وہی حال ہے ہمارے ساتھ بھی. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم چیزوں کو اپنے ذرا سی مشکل آتی ہے، چیزوں کو خود سے کنٹرول کرنے کی، خود سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پہلی سے بڑی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں. حالات پہلے سے بھی زیادہ مشکل ہو جاتے ہیں.
اور اس کے بعد اب ہاجرہ واپس جاتی ہے. وہ واپس جا کر اس نے بتایا ہوگا کہ مجھے فرشتہ ملا اور اس نے مجھ سے یہ باتیں کی ہیں, اور ابراہیم ایکسیپٹ کرتا ہے ان تمام باتوں کو. یہاں پر نا ایک اور بڑی زبردست بات ہے سیکھنے والی, اور یہ ہے کہ ہاجرہ نے کیا سوچا تھا یہاں پر کہ وہ جگہ کو بدل لے. ہاجرہ نے کیا سوچا تھا؟ جگہ کو بدل لے. لیکن خدا کی مرضی نہیں تھی کہ وہ جگہ کو بدلے. خدا کی مرضی تھی کہ وہ اسی جگہ پر رہے. اکثر ہم اپنی زندگی میں یہ سوچتے ہیں کہ جگہ کو بدلنے سے شاید میرا مسئلہ حل ہو جائے, لیکن اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم جگہ کو نہ بدلیں بلکہ دل کو بدلیں, بلکہ خود کو بدلیں. بعض اوقات خدا کی مرضی ہو سکتی ہے کہ وہ آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جائے, لیکن بعض اوقات خدا کی یہ مرضی ہوتی ہے کہ جگہ بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا بلکہ آپ کو خود کو بدلنا ہوگا. سو ہاجرہ کو جگہ بدلنے نہیں دی خدا نے اس کو واپس اسی جگہ پر بھیجا جہاں پر وہ پہلے تھی, اور اب اس کی حفاظت کا اس نے اس کے ساتھ وعدہ کیا, بلکہ اور بھی بہت ساری برکات کا اس نے وعدہ کیا. اور بڑی ایک خوبصورت بات ہاجرہ کے منہ سے نکلتی ہے کہ اے خدا تو بصیر ہے, اے خدا تو بصیر ہے. 13ویں آیت میں لکھا ہے, اور ہاجرہ نے خداوند کا جس نے اس سے باتیں کی عطائل روئی نام رکھا, یعنی اے خدا تو بصیر ہے. اس کا کیا مطلب ہے کہ اے خدا تو دیکھتا ہے, اے خدا تو دیکھتا ہے یا دیکھ رہا ہے. آپ کی زندگی میں جو بھی مشکل ہے خدا اسے دیکھ رہا ہے. اگر آپ کو لگے کہ آپ بھاگ رہے ہیں سچویشن سے, آپ دور بھاگنا چاہ رہے ہیں, سچویشن کو ایوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں, جگہ تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ جگہ تبدیل کرنا حل نہ ہو, خدا دیکھ رہا ہے. جب آپ اس بات پر غور کریں گے فرشتے کی بات کے مطابق کہ میں کہاں سے آیا اور کدھر کو جاتا ہوں, تو خدا کیا کر رہا ہے؟ وہ دیکھ رہا ہے. وہ آپ سے ملاقات کرے گا اور آپ کی زندگی کو اس سچویشن سے نکال لے گا جس طرح اس نے ہاجرہ کو نکال لیا تھا, کیونکہ وہ خدا کے حضور میں روئی تھی, وہ پریشان تھی, وہ وہاں سے بھاگ گئی تھی, اور خدا کی مرضی اس کی زندگی میں پوری ہوئی. آپ کی زندگی میں بھی جب, کیونکہ خدا سب کچھ دیکھ رہا ہے, جب آپ اس بات پر غور کریں گے, آپ خدا کی مرضی کو جاننے کی کوشش کریں گے, تو چونکہ وہ دیکھتا ہے وہ بھی آپ کو ایک وے فارورڈ, ایک راستہ مہیا کرے گا. نہ صرف راستہ مہیا کرے گا بلکہ آپ کو فضل بھی بخشے گا کہ آپ اس پر چل سکیں اور اس میں قائم رہ سکیں. بہرحال کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ چیزوں کو اپنے کنٹرول میں نہیں لینا, خدا کے وعدوں کو, اس کی مرضی کو خود سے پورا کرنے کی کوشش نہیں کرنی. خدا کو مشورہ نہیں دینا, خدا کو مشورہ نہیں دینا. مطلب خدا نے کوئی وعدہ کیا ہے آپ کے ساتھ کلام کے تھرو یا کسی بھی تھرو کہ وہ آپ کی زندگی میں کرے گا, تو خدا کو سجیشنز نہ دیں, خدا کو مشورے نہ دیں, اپنی مرضی خدا کے منہ میں ڈالنے کی کوشش نہ کریں, بلکہ اس کی مرضی کو اپنی زندگی میں لیں. وہ آپ کی زندگی میں اپنی مرضی کو پورا کرے گا. خداوند آپ سب کو برکت دے.